बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। मैं शुक्रगुजार हूँ आपका कि आपने मेरी वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। स्टूडेंट्स अक्सर औकात पूछते हैं कि सर LLB 3 इयर्स और LLB 5 इयर्स, इसके बारे में हमें कुछ रहनुमाई फरमा दें। क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो इंटरमीडिएट के बाद तो LLB में चले जाते हैं, लैट का टेस्ट देते हैं, लॉ एडमिशन टेस्ट, और लॉ में चले जाते हैं, LLB में अपना एडमिशन ले लेते हैं और कंटिन्यू कर लेते हैं। कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो इंटरमीडिएट के बाद उसमें मार्क्स कम आने की वजह से इंटरमीडिएट में मार्क्स कम होते हैं। क्योंकि अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बताता चलूँ कि लॉ में एडमिशन लेने के लिए, LLB में एडमिशन लेने के लिए पब्लिक सेक्टर्स में जो क्राइटेरिया है वो 55% मार्क्स हैं, और प्राइवेट सेक्टर्स में एटलीस्ट आपके मिनिमम 45% मार्क्स होने चाहिए, तब जाके आपका लॉ में या किसी BS में एडमिशन होता है। तो स्टूडेंट्स क्या करते हैं, जब पता नहीं होता इंटरमीडिएट के बाद तो हमें यूनिवर्सिटी जाने की या अगली क्लास में जाने की बहुत ज़्यादा जल्दी होती है, तो हम ये करते हैं कि इंटरमीडिएट को वहीं पे छोड़ देते हैं कि चलें पास हो गए हैं, नेक्स्ट एडमिशन लेते हैं। जब कोई यूनिवर्सिटी दाखिला नहीं देती तो फिर स्टूडेंट्स क्या करते हैं, वो ADP की तरफ, जिसे पहले BA BSc कहा जाता है, उसकी तरफ चले जाते हैं कि मैं BA BSc प्राइवेट कर लेता हूँ, ADP प्राइवेट कर लेता हूँ। जब आप ADP में एडमिशन ले लेते हैं, 2 साल आप गुजारते हैं, 2 साल बाद जब आपकी ADP क्लियर हो जाती है, ADA ADS प्राइवेट हो, आप जब करते हैं, चाहे वो आपने BA किया हो, BSc की हो, ADA किया हो, ADS किया हो, BCom किया हो, सेम आपकी वैल्यू है कि आपका बैचलर्स कंप्लीट हो जाता है, 14 इयर्स ऑफ एजुकेशन आपकी कंप्लीट हो जाती है। अब उस टाइम पे स्टूडेंट्स का आगे सवाल होता है कि सर अब LLB में जब हमने एडमिशन लेना है तो क्या हम BA बेस पे, ADP बेस पे, ADA बेस पे एडमिशन ले सकते हैं या नहीं ले सकते। इसके बारे में मैं आपको रहनुमाई फरमाऊंगा। कुछ स्टूडेंट्स जो BA BSc कर लेते हैं और BA BSc के बाद जाके उन्हें रियलाइज होता है कि मुझे लॉ में जाना चाहिए था और अब मुझे एडमिशन मिलेगा या नहीं मिलेगा। 2018 31 दिसंबर लास्ट डे था। 2018 31 दिसंबर को पाकिस्तान में 3 साल लॉ को ख़त्म कर दिया गया। लेकिन अब कुछ स्टूडेंट्स ऐसे जो 2018 से पहले अपना BA कंप्लीट कर चुके हैं, 2018 से पहले अपना BA कंप्लीट कर चुके हैं, अब चाहे उन्होंने नेक्स्ट MA भी कर लिया हुआ है, लेकिन जिन लोगों ने BA अपना 2018 से पहले कंप्लीट कर लिया, वो लोग LLB में जा सकते हैं। 3 साल लॉ में अभी भी उन्हें एडमिशन मिल जाएगा जिन लोगों ने 2018 से पहले अपनी डिग्री कंप्लीट की हुई है। अगर 2018 31 दिसंबर के बाद की डिग्री है BA की, तो आपको 3 साल लॉ में एडमिशन नहीं मिलेगा। जितने भी स्टूडेंट्स 2018 के बाद एडमिशन लेना चाहते हैं लॉ में, या जिन लोगों ने 2018 के बाद अपना FA कंप्लीट किया है और नेक्स्ट जाके उन्होंने BA वगैरह किया है, अब उनके पास लॉ में एडमिशन लेने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक चांस है, एक अपॉर्चुनिटी है, एक ऐसी फैसिलिटी है जिससे वो अपने आप को फैसिलिटेट कर सकते हैं, वो अपने कैरियर को लॉ वाली साइड पे लेके जा सकते हैं। वो क्या है, आपने जब FA किया है या FSC या ICOM या ICS, आपने इंटरमीडिएट जो भी किया है, उसमें आपके मार्क्स कितने हैं। अगर तो 45% एंड अबव मार्क्स आपके हैं, देन अप्लाई करें लैट के लिए। लॉ एडमिशन टेस्ट जो होता है उसके लिए अप्लाई करें। लैट टेस्ट आपका क्लियर हो, जैसे ही किसी यूनिवर्सिटी में एडमिशन आपको ओपन होते हैं, मिलते हैं, तो आप वहां पर जाके अप्लाई करें और यूनिवर्सिटी में एडमिशन लें और अपने लॉ को प्रोसीड करें। लेकिन एक चीज मैं आपको टू बी वेरी ऑनेस्टली बता दूं कि 5 साल का टाइम लगेगा, आपको 5 साल का टाइम लगेगा। 5 साल से पहले आप डिग्री कंप्लीट नहीं कर सकते। स्टूडेंट्स का सवाल यह है कि ADP के बाद हम LLB कर सकते हैं या नहीं कर सकते। ADP करने के बाद अगर आप ये चाहें कि ADP की बेस पे हमें एडमिशन मिले, तो ऐसी कोई फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है सिवाय यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन के। एक्सटर्नल लॉ आप कर सकते हैं, एक्सटर्नल लॉ कर सकते हैं, बट उसकी फीस बहुत ज़्यादा है। उसके लिए यहाँ लाहौर में काफ़ी कॉलेजेस हैं, पेशावर में भी IGES कॉलेज है, इस्लामाबाद में भी डिफरेंट इंस्टीट्यूट हैं, लाहौर में UCL यूनिवर्सल कॉलेज लाहौर, ये राइवेंट रोड पे मौजूद है। टिल्स इंस्टीट्यूट है, DHA में 2-3 इंस्टीट्यूट बने हुए हैं, ब्लैकस्टोन कॉलेज लॉ कॉलेज है, वो एक्सटर्नल लॉ आपको करवा रहा है, लेकिन उसकी फीस जो पर ईयर बनती है वो नियर अबाउट अराउंड 9 to 10 लाख है। मतलब 9 से 10 लाख रुपया आपको पर ईयर पे करना पड़ेगा। अगर आप 3 साल लॉ वहां से कर रहे हैं BA के बाद, तो आपको वहां पे 30 से 32-35 लाख तक आपको फीस पे करना पड़ेगी। अगर आप MA कर चुके हैं, MA के बाद लॉ करना चाहते हैं, तो आप 2 साल लॉ करेंगे, एक्सटर्नल आप 2 साल लॉ करेंगे। अगर तो आपने MA कर लिया हुआ है, तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा, जो लॉ करना चाहते हैं विदाउट एनी लैट, कोई वहां पे एज का इशू नहीं है, कोई वहां पे मार्क्स का इशू नहीं है, बट स्टिल वैल्यूएबल है,
اگر یہ اسٹوڈنٹس بولیں کہ ویلیو ہے اس کی یا نہیں ہے کہ پاکستان میں ہم وہ کر لیں، اس کی ویلیو نہ ہو، ویلیویبل ہے، یہ چیز بالکل غلط ہے، غلط کانسیپٹ ہے، یہ مسکنسیپشن ہے آپ کی کہ آپ سمجھیں کہ ایکسٹرنل لا کی پاکستان میں ویلیو نہیں ہے۔ انسٹیٹیوٹ میں جب آپ پڑھتے ہیں، کسی بھی انسٹیٹیوٹ میں، آپ یو سی ایل چلے جائیں، آپ قائد اعظم لا کالج میں چلے جائیں، کہیں پہ بھی کرتے ہیں، جب آپ پاکستانی لا کرتے ہیں، انٹرنل لا کرتے ہیں، تو یہاں پہ آپ کو آپ کی افیلیشن، یہاں پہ جتنے بھی انسٹیٹیوٹ ہیں ان کی افیلیشن ہے پنجاب یونیورسٹی سے، جو لاہور میں انسٹیٹیوٹ ہے، وہ آپ کو پنجاب یونیورسٹی انٹرنل لا کرواتے ہیں، اس میں سارے قوانین آپ کو یہی پڑھنے پڑتے ہیں جو پاکستان میں ہیں۔ بٹ جب آپ ایکسٹرنل لا کرتے ہیں تو اس میں کچھ آپ کو انٹرنیشنل پڑھنی پڑتی ہیں کتابیں، اور کچھ یہاں پہ جو ہمارے انسٹیٹیوٹ موجود ہیں وہ آپ کو انٹرنل لا کی بھی بکس پڑھائیں گے، جس سے آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ آپ یہاں پہ پاکستانی لا کے بارے میں بھی جانتے ہوں گے۔ لیکن پریکٹس کرتے وقت آپ کو گیٹ کا ٹیسٹ دینا پڑے گا، گیٹ کا ٹیسٹ دیں گے، وہ آپ کا ٹیسٹ اس بیس پہ ہوگا نہیں ہوگا، ایچ ای سی ڈگری اپروو کرے گی نہیں کرے گی، اس میں کوئی بھی کسی قسم کی پرابلم والی بات نہیں ہے، آپ کی ڈگری بالکل اپروو ہوگی، آپ کو کسی قسم کا کوئی ایشو نہیں ہوگا، ایکسٹرنل لا آپ کا بالکل ایکسیپٹیبل ہوگا۔ اگر آپ ایم اے کر چکے ہیں، 16 ایئرز آف ایجوکیشن آپ کی کمپلیٹ ہے، تو آپ کو میں یہ ریکمینڈ کروں گا کہ اگر آپ فائنینشلی تھوڑے سے بہتر ہیں، آپ اس چیز کو افورڈ کر سکتے ہیں، تو آئی سجیسٹ کہ آپ ایل ایل بی 2 ایئرز کر لیں، ایکسٹرنل لا کر لیں، وہ بلیک سٹون سے کر لیں، یو سی ایل سے کر لیں، ٹل سے کر لیں، جس مرضی انسٹیٹیوٹ سے کر لیں، بٹ 2 سالہ لا کریں، 5 سال مت لگائیں۔ اگر آپ نے بی اے 2018 سے پہلے کیا ہوا ہے تو دین آپ 3 سالہ لا پاکستانی کریں، وہ تو بڑا آسان ہے پھر، اور بہت کم فیس میں آپ کا لا کمپلیٹ ہو جائے گا۔ لیکن اگر آپ نے 2018 کے بعد بی اے کیا ہے اور اب ایم اے وغیرہ کر رہے ہیں یا کر چکے ہیں، تو اب آپ نے ایڈمیشن لینا ہے لا میں، تو ایکسٹرنل لا کی طرف جائیں، انٹرنل لا پہ 5 سال مت لگائیں اگر آپ کے 55% یا 45% مارکس موجود ہیں۔ لیکن جو اسٹوڈنٹس بی اے کر چکے ہیں اور بی اے کر کے 3 سالہ لا آپ کا 30 سے 35 لاکھ میں ہوگا۔ اگر آپ 3 سال لگانا چاہتے ہیں، ایز سون ایز پاسبل اپنی ڈگری کو کمپلیٹ کرنا چاہتے ہیں، پھر آپ کو فائنینشلی تھوڑا سا سٹیپ اپ جانا پڑے گا۔ اگر آپ کو اتنی جلدی ڈگری کی ضرورت نہیں ہے، آپ 5 سال ویٹ کر سکتے ہیں، اور فائنینشلی اپنے آپ کو تھوڑا سا باؤنڈ رکھنا چاہتے ہیں، فائنینشلی آپ اتنے زیادہ سپورٹ نہیں کر سکتے، فیس نہیں پے کر سکتے، تو پھر میں آپ کو سجیسٹ کروں گا کہ آپ انٹرمیڈیٹ کی بیس پہ واپس 5 سالہ لا میں ایڈمیشن لیں۔ لیکن اس کے لیے ظاہر ہے کہ یہ شرط ہے کہ آپ کی جو ایج ہے وہ بھی 24، 25 یا 26 ایئرز، پہلے 24 ایئرز تھی، پھر انہوں نے آئی گیس بڑھا کے 25 یا 26 ایئرز کر دیا ایچ ای سی نے۔ آپ کی ایک تو ایج لمٹ یہ ہونی چاہیے، اس کے بعد آپ کے ایٹ لیسٹ 45% مارکس لازمی ہونی چاہیے پرائیویٹ یونیورسٹی میں ایڈمیشن لینے کے لیے۔ پبلک سیکٹر پنجاب یونیورسٹی میں اپلائی کرنے کے لیے تو 55% مارکس ریکوائرمنٹ ہے، اور اس کے علاوہ آپ کو وہاں پہ اوبویسلی میرٹ پہ آنا بھی ضروری ہے۔ اور لیٹ کا ٹیسٹ انتہائی ضروری ہے، 100 نمبر کا ٹیسٹ ہوتا ہے لا کا، لا ایڈمیشن ٹیسٹ، یہ آپ ٹیسٹ دیں گے، اور ٹیسٹ دینے کے بعد آپ کا یہاں پہ ایڈمیشن ہوگا۔ وداؤٹ ٹیسٹ آپ لا میں ایڈمیشن نہیں لے سکتے۔ یہ تھی ساری ٹرمز اینڈ کنڈیشنز جو میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ اگر پاکستان میں رہتے ہوئے آپ 2 سالہ لا کرنا چاہتے ہیں، ماسٹرز کے بعد کرنا چاہتے ہیں، بی اے کے بعد کرنا چاہتے ہیں، انٹر کے بعد کرنا چاہتے ہیں، ایج لمٹ کیا ہے، فیس کتنی ہوگی، آپ کو کن ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پہ ایڈمیشن ملے گا، کون کون سی کلاس کے بعد کتنے سال آپ کے لگیں گے، ساری چیزیں میں نے آپ کو گائیڈ کر دی ہیں۔ ناؤ اٹس اپ ٹو یو، ڈیسیژن از یورز، اور آپ لوگ اچھی طرح سوچ کے فیصلہ کریں، اور اس کے بعد آپ لوگ ڈیسیژن کر کے ایڈمیشن لیں اور اپنی ڈگری کو پروسیڈ کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اپنے خیالات کا اظہار کرنا چاہیں کمنٹ سیکشن میں کر سکتے ہیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک آگاہی ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے۔ اللہ حافظ۔